अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स चल रही हैं और आपने देखा कि पूरी की पूरी ऑपोजिशन तो तितर-बितर हो गई थी और उसके बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ खबरें जो हैं वो अच्छी भी आनी शुरू हो गई हैं और अब पाकिस्तान का जो टेक ऑफ का टाइम है वो हमें नज़र आना शुरू हो गया है और जो बॉडी लैंग्वेज है इमरान खान साहब की, वो हमें बता रही है कि अब सिचुएशन जो है वो काफ़ी बेहतर हो रही है और जिस तरीके से उन्होंने टेक ऑन किया है अपोजिशन को और ये कहा है कि जनाब ये फौज को जाके कहते हैं कि हमें बदलवा दें और हुकूमत गिरवा दें। तो इस तरह की स्टेटमेंट्स जो हैं वो उनका कॉन्फिडेंस शो कर रही हैं और जिस तरीके से पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में एक दूसरे के खिलाफ हाथापाई कर रहे हैं, तो उससे भी नजर आ रहा है कि इनके मामला बहुत खराब तर हो चुके हैं। दूसरी तरफ हम इंटरनेशनली भी देख रहे हैं, मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स चल रही हैं इंडिया के हवाले से। आपको पता है ये जो पहले 8-10 दिन होते हैं जून के, ये ऑपरेशन ब्लू स्टार को याद करने के लिए पूरी दुनिया में इस दफा 37वीं एनिवर्सरी मनाई जा रही है और कमेमोरेट किया जा रहा है उस हादसे को जो कि इन्होंने सिखों के खिलाफ किया था और उड़ा के रख दिया था पूरे सिखों को और उनकी मुकद्दस तरीन जगह को। उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ एक्टिविटीज चल रही हैं इसके हवाले से, इंडिया के हवाले से। एक तो ये है कि उन्होंने गैग ऑर्डर्स जारी कर दिए हैं उसके ऊपर, जो पेंशन रूल्स हैं उनके हवाले से। और फिर हमने देखा है कि एक बहुत डैमेजिंग डेवलपमेंट हुई है, वो ये है कि एक और 6 किलो की जो कंसाइनमेंट जा रही थी वो पकड़ी गई है यूरेनियम की। पहले आपको याद है कि 7 किलो पकड़ी गई थी। ये हो क्या रहा है? ये मतलब इंडिया के हवाले से पूरी दुनिया इतनी खामोश क्यों है? और खास तौर पे हिंदुत्व की जो फिलॉसफी है, उन लोगों के पास अगर ये यूरेनियम आ रही है और इतनी महंगी यूरेनियम होती है, आपको पता है, और उसको इन्होंने कोई पावर के लिए तो यूज़ नहीं करना, उससे कोई एनर्जी बनाने के लिए यूज़ तो नहीं करना। वो किस लिए यूज़ करेंगे? वो दहशतगर्दी के लिए यूज़ करेंगे। तो जो हुकूमत भारत है वो क्या कर रही है और जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट है वो क्या कर रही है, ये तमाम चीज़ों का आज ज़रा तजिया करने की कोशिश करेंगे। आज हमारा रेगुलर शो जो कि जनरल शाहिद साहब के साथ और ब्रिगेडियर फारूक साहब के साथ होता है, आज वो बात करेंगे। और सैटरडे नाइट स्पेशल में खुसूसी तौर पे तशरीफ ला रहे हैं जनाब जनरल मोहम्मद शाहिद साहब। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू फॉर योर टाइम। और अस्सलाम वालेकुम। एंड ब्रिगेडियर फारूक साहब, थैंक यू वेरी मच। ब्रिगेडियर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जी। जनरल साहब जी, अस्सलाम वालेकुम सर भाई, बहुत शुक्रिया। बड़ी नवाजिश। जनरल साहब ये जो मैंने बात की है, एक तो हमने 2 हफ्ते पहले जो शो किया था, मुझे लगता है वो आपके शो ने डायरेक्शन बदल दी है पाकिस्तान की और अब पाकिस्तान वाकई टेक ऑफ जो है वो पोजीशन में आ गया है करने की। तो वाकईतन आप फील कर रहे हैं ऑन ग्राउंड पाकिस्तान में बैठे हुए कि सिचुएशन जो है वो चेंज हो रही है और पॉजिटिविटी की तरफ हम बढ़ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसार भाई, मैं आपको यकीन के साथ ये बात कहता हूँ कि मैं अब जब बाहर निकलता हूँ तो मुझे ये चीज फील हो रही है। एक चेंज पाकिस्तान के अंदर एक नया कॉन्फिडेंस, पाकिस्तानी हुकूमत का और इमरान खान की हुकूमत की अचीवमेंट्स के रिजल्ट सामने आने लग पड़े हैं। और मैं आपसे एक चीज अर्ज कर दूं कि अगर यही स्पीड से इसी तरीके से ये चलते रहे तो 2 साल में ऐसी टाइड होगी कि इस दफा इमरान खान एक वाज़े मेजोरिटी जो इस दफा इनको नहीं मिली वो उसके साथ कामयाब। मैं आपको आज ये प्रेडिक्ट कर रहा हूं अगर ये इसी चीज से चलते रहे। और 2 चीजें हैं इसमें जो खास तौर पे आपने बात शुरू में इंट्रो में अपने कही है। आपने एक तो अपनी ये बात की इसमें मेरी एक थोड़ी सी एक इसके अंदर ऑब्जर्वेशन है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तानी मीडिया पाकिस्तान की पॉजिटिविटी को बिल्कुल रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा। अगर हुकूमत टेक ऑफ की पोजीशन में आ चुकी है, चल पड़ी है, खुशखबरी आ रही है, हर दफा नया प्रोजेक्ट आ रहा है, कंस्ट्रक्शन के, अवामी फलाह के प्रोजेक्ट, रोड नेटवर्क के प्रोजेक्ट। वो मुराद सईद साहब ने सही कहा है, ये उनसे दुगनी रोड बना लेंगे जो इन्होंने शुरू कर दी हैं एज कम्पेयर टू लास्ट ईरा। डैम्स बन रहे हैं। ये एक्नेक की मीटिंग की है पिछले कल परसों शौकत तरीन ने, डैम्स के ऊपर, यूनिवर्सिटीज के ऊपर पैसा मिल रहा है। और मैं आपको एक और चीज बताऊं, इन्होंने हीरोज की बात की थी फारूक के लास्ट टाइम। सीडीए के जो चेयरमैन है आमिर अली, इज कमिश्नर ऑल्सो, क्या इस्लामाबाद की शक्ल बदल रहे हैं। और हिस्ट्री में पहली दफा सीडीए की 50 बिलियन से ऊपर का सरप्लस उन्होंने पैदा करके दिया। वो सीडीए जो हाथ फैला के फिरता था, ऐसा करप्शन का गढ़ मॉडल था। बनाया,
اور یقین کریں میں جس CDA کی میں جس بھی اسلام آباد کی سڑک سے گزرتا ہوں لینڈسکیپنگ ہو رہی ہے, اس کے اندر ٹریز اور پیومنٹس کی پالشنگ مارکنگ, ایک نئی چیز نظر آ رہی ہے. وہ جو پرائم منسٹر نے کہا کہ ماڈل سٹی بنائیں گے اسلام آباد, ماڈل سٹی. دیکھیں جی ہر چیز کا ایک ہی طریقہ ہے نا جی, کہ اس کے اندر آپ صحیح ایڈمنسٹریٹر کو لے کے آئیں. اور ان سے میں نے انٹریکٹ بھی کیا ہوا ہے, عامر علی سے. I mean, he's a very, very, very straightforward man. Another لاشاری, let me tell you, جیسے وہ CDA میں آ کے ایک کام کیا تھا 2 سالوں میں, اور اندرون شہر ایک ویڈیو چل رہی ہے لاہور کی. رانا صاحب وہ دیکھیں آپ, اندرون شہر, وہ تو پیرس لگ رہا ہے لاہور. انتہا, میں نے اپنے ایک فورنر دوست کو بھیج دیا, اس نے کہا you are making up, it's a joke, it is not what you are showing. یقین کریں کسی چینل نے وہ دکھایا, کسی میڈیا نے دکھایا, کسی نے نہیں دکھایا. یقین کریں مجھے تو حیرت ہوتی ہے, A to Z کسی میڈیا, کسی بلاگر, کسی نے نہیں دکھایا. وائس آف امریکہ نے دکھایا ہے پول دا پیپل, وائس آف امریکہ دکھا رہا ہے لاہور کی دہلی دروازے کی اسٹریٹ. لاشاری صاحب نے جو اس کو اوریجنل شیپ دی ہے, کیا موٹیفس, کیا کارونگز, کیا ہینگنگ لائٹس. یقین کریں واٹ اے سینری. اچھا اب کہنے کی بات یہ ہے, 2 چیزیں ہوتی ہیں ہر ملک کے لیے جو اس کو کرنی پڑتی ہیں, جس سے اس کا انٹرنیشنلی اس کا ایک امیج بنتا ہے. ایک تو پہلی چیز ہے کہ اپنی کارکردگی کو دکھائے جو کہ جینون ہو, اور اس کے اندر پاکستان نے انڈیا کے اوپر بہت پلس پوائنٹ کریٹ کیا ہے. یہ آج میں آپ کو بتا دوں. انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں پچھلے دنوں, لیٹ می ٹیل یو, UN جنرل اسمبلی کے جب آئے تھے یہاں پریزیڈنٹ جو ٹرکی کے میرے خیال غالباً تھے, انہوں نے کشمیر پہ بات کی, چیخیں ماری ہے انڈیا نے. نو, پیپل آر ٹاکنگ اباؤٹ کشمیر آلسو. لیٹ می ٹیل یو, سنا نہیں گیا کبھی. فلسطین کا نام آتا ہے, ساتھ اب کشمیر کا بھی آتا ہے. تو ہماری انٹرنل اچیومنٹس دے آر آلسو بینگ ریفلیکٹڈ ان اے ویری پازیٹیو وے, ناٹ بائی آور اون میڈیا, بائی آؤٹ سائڈ میڈیا, بائی پیپل ہو آر سیئنگ دا ورلڈ افیئر. اور دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے نیبر کو دیکھتے ہیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. یو آلویز کمپیئر ریجنلی, انڈیا کو دیکھیں کیا ہو رہا ہے. پینشن انہوں نے بند کرنے کی دھمکی, میں اس پہ آتا ہوں, یہ پینشن والے ایشو پہ آتا ہوں, لیکن بریگیڈیئر صاحب کا ذرا پوائنٹ آف ویو لے لیں. بریگیڈیئر صاحب جو آؤٹ لک بتا رہے ہیں, بڑی آپٹمسٹک قسم کی آؤٹ لک دے رہے ہیں جنرل صاحب, آپ اس کو شیئر کرتے ہیں, آپ اگری کر رہے ہیں اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ اسرار بھائی. بالکل یہ خبر میں نے بھی جب 2 دن پہلے پڑھی کہ CDA کے پاس جو 50 ارب کے قریب جو ہے اتنا ان کا سرپلس ہو گیا, پیسہ اکٹھا ہو گیا. پہلے وہ ہمیشہ نیگیٹو دیوالیے ان کا رہتا تھا, کیونکہ ظاہر بات ہے لوگ آتے تھے, کھاتے پیتے تھے اور چلے جاتے تھے. پچھلے 10 سال جو پیپل پارٹی PMLN تھے, تو یقین مانیے دل کو مجھے بہت خوشی ہوئی. آپ کو 2-3 اچھی میں خبریں سنا دوں کہ جو ریمیٹنسز تھیں جو 28 ارب ڈالر تھیں, وہ اب جناب ہوگی $29 بلین پلس, اینڈ they're likely to touch $30 بلین by 30th جون. یہ تو ریکارڈ ہو جائے گا. اور جی ریکارڈ. اور دوسرا جو جس طرح شاید لاسٹ دفعہ تک کلیئر نہیں تھا لیکن اب کلیئر ہو گیا, 4.2 ٹریلین روپیز کا ریکارڈ ریونیو کلیکشن بائی FPR, اور جو کہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 30 جون تک, جس میں ہمیشہ لاسٹ مہینے میں تو بہت اندر دن قسم کی کلیکشن جو ہے وہ ہوتی ہے. FPR جب ریونیو کلیکٹ کرتا ہے, اٹ از لائکلی ٹو کراس 4.5 ٹریلین روپیز, یعنی کہ 4500 ارب. نیور ہیپنڈ بفور ان دا ہسٹری آف پاکستان. پچھلے سال یہ گورنمنٹ نے کیا تھا, FBR نے پچھلے فائنینشیل ایئر میں 3600 ارب کے قریب, یعنی کہ 3.6 ٹریلین روپیز. تو امیجن, یہی وجہ ہے کہ ان کے پاس تھوڑی فسکل اسپیس بہتر ہوئی ہے. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک پرو پیپل پرو ریلیف اور بجٹ ہوگا, جس میں جو فکس انکم والے لوگ ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ سرونٹس ہوں, حاضر سروس ہوں, یا پھر پینشنرز ہوں, ان کو بھی یہ ریلیف دے رہے ہیں. لیکن یہ ساتھ ہی جو اپوزیشن نے رولا ڈالا ہوا ہے کہ جناب یہ کون سی ترقی ہے کہ جو لوگوں کی روٹی اسی طرح ہی ہے, لوگوں کو کھانے کی چیزیں نہیں مل رہی ہیں, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مہنگائی ہے وہ تو وہیں کی وہیں ہے, تو ترقی کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں جی, مہنگائی کا بھی یہ ریلیٹو بات ہے کہ 4 سال پہلے کیا تھی, اب کیا ہے, اور 4 سال بعد کیا ہوگی. تو وہ مہنگائی والی جو ہے دیکھنا, جس طرح جتنی ویلتھ جنریشن زیادہ ہوگی,
जितनी जॉब क्रिएशन ज्यादा होगी, जितना लोग ज्यादा इनकम अर्न करेंगे, उतना लोग पैसा खर्च करेंगे, उतना दुकानदार कहेगा कि भाई लोगों के पास अब पैसा आ गया, कुव्वत खरीद इनकी बढ़ गई है, तो मैं 10 रुपए की चीज मैं भी 12 रुपए में बेचूंगा। फिर माफियाज का कंट्रोल है, तो उसमें बड़े बड़े वेरिएबल, बड़े फैक्टर हैं बीच में। लेकिन अच्छी दूसरी खबर यह है कि एक तो मैंने कहा कि बजट जो जबरदस्त आ रहा है, और मैं आपको अभी बता देता हूँ इस बजट में जारी बात है ऑपोजिशन जो है वो वॉकआउट करेगी, ऑपोजिशन बजट के कागजात फाड़ेगी, ऑपोजिशन नारेबाजी करेगी, लेकिन बजट जो है वो पास हो जाएगा। तो वो एक पुरानी सूरत हाल होगी जो बजट जो आ रहा है 11 तारीख को। मैंने आपको पहले सिनेरियो जो है वो पेश कर दिया कि ऑपोजिशन का रोल क्या होगा। उनका रोल होगा डिस्ट्रक्टिव होगा, कंस्ट्रक्टिव नहीं होगा, रौला डालना, हंगामा ये करना, मैंने आपको पहले बता दिया। लेकिन बजट विल इंशाल्लाह पास होके विल गेट थ्रू। बजट के बाद मैं एक्सपेक्ट, देखें एक और अच्छी खबर, हमारी जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे वो चंद दिन पहले तक $23 बिलियन थे। कल मैंने पढ़ा, कमाल हो गया, इट इज नाउ 24 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर, विच का मतलब ये है कि अगले चंद हफ्तों में कि ये तो हम $25 बिलियन को हिट करने वाले हैं। स्टॉक मार्केट आपका 48,000 वाला मामला क्रॉस कर गई है। इंडेक्स जो है KSE 100 और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का KSE जो 100 इंडेक्स है। एंड आई एक्सपेक्ट कि सेकंड हाफ में विद दिस काइंड ऑफ अ बजट बड़े आराम से इट विल सेल एंड इट विल क्रॉस 50,000 जो है इंडेक्स को ये क्रॉस कर जाएगा। सो मेरी नजर में पॉजिटिव ही पॉजिटिव हालात है। आज मैं पढ़ा था, बल्कि आज मिलेट ट्रैक्टर्स के टॉप के CEO की मेरी मुलाकात हुई डिफेंस क्लब लाहौर में। मैंने उनको देखा, मैंने उनको मुबारकबाद दी, मैंने कहा ये मुबारक हो। कल मैं आज ही मैं पढ़ रहा था न्यूज अखबार में 62% पे आपकी प्रोडक्शन जो है वो 62% बढ़ी है ट्रैक्टर्स की, और इसी तरह ऑटोमोबाइल्स की अबाउट 54%। और मजे की बात है कि अब ये बजट में ये लेके आ रहे हैं प्रपोजल कि ऑटोमोबाइल 800 सीसी या कुछ और 1000 सीसी तक मेरा ख्याल है, या डिपेंड करता है ये क्या फैसला करते हैं कि इनमें जो इंपोर्ट ड्यूटीज है ये कम कर रहे हैं, ताकि और सुना ऑटो मैन्युफैक्चरर ने कहा जी हम भी कुछ अपनी तरफ से कीमतें कम करेंगे, क्योंकि डॉलर जो है वो रुपये के मुकाबले में वो और नीचे आया, रुपये मुस्तहकम हुआ है, तो हम जरा कीमतें जो है कम करेंगे ताकि लोगों को फायदा हो। तो ये भी होने जा रहा है। मोटरसाइकिल रिकॉर्ड प्रोडक्शन पॉइंट आई वांट टू से कि ऑल योर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आर पॉजिटिव। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज जो है मैं कह रहा हूँ, चेयरमैन नैब ने परसों एड्रेस किया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के स्पेशल सेशन ऑन एंटी करप्शन। आज प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो एड्रेस किया है ये ग्लोबल क्लाइमेट वाला मामला, देखिए व्हाट इज हैपनिंग इज कि पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पे रिकग्निशन बहुत होने लग गई है, बहुत रिकग्निशन मिल रही है पाकिस्तान को वो। और लेकिन एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये, मैं उसके बाद फिर आप जनरल साहब से बात कर लें, वो है जो इमरान खान, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आज अपना जो हार्ड लाइन पोजिशन थी रिगार्डिंग इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में 5 अगस्त वाला जो स्टेटस है, उस पे मैं आता हूं। हाँ, उस पे उन्होंने फ्लेक्सिबिलिटी शो की है, वो फ्लेक्सिबिलिटी शो की है। लेकिन उससे पहले मेरा ख्याल है कि मैं जरा जनरल साहब से ये पूछ लूं कि जनरल साहब आपने मीडिया मैं एक बात कह दूं मुझे जनरल मोहम्मद शाह से इख्तलाफ है, मैं क्विकली मीडिया यस 99.99% हमारा मीडिया इज इंटेंसली पेट्रियोटिक और पाकिस्तान के इंटरेस्ट की बात करता है। मैं मानता हूं कि ये जो पॉजिटिविटी है पाकिस्तान में जो आ रही है उसको मीडिया, आई डोंट नो, कुछ चैनल्स प्रोजेक्ट कर रहे हैं, काफी नहीं कर रहे हैं, जो कि एंटी, वो ऐसे चैनल जिनका एक एंटी PTI माइंडसेट है या एंटी इमरान खान माइंडसेट है। बट हैविंग सेड दैट, एक चीज पे तमाम चैनल्स को मैं खराज तहसीन पे करता हूँ, पाकिस्तानी मीडिया को, वॉर एंड टेरर 15 साल 15 years इन द वॉर एंड टेरर, इस मीडिया ने एक तारीखी किरदार अदा किया। पाकिस्तान के इंटरेस्ट को उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं होने दिया, कौमी सलामती के इंटरेस्ट को उन्होंने प्रोटेक्ट किया और सर्व किया। इस पे बात कर लेते हैं। आपका जो आपके चहेते जो है ना, इनके पर भी जरा बात करते हैं जलसा से। जनरल साहब मुझे आप मुझे ये बताएं जनरल साहब कि जिस तरह फरूक भाई ये कह रहे हैं कि जी मीडिया ने ये किया, मैं 3 स्टोरीज आपको बताता हूँ। अगर मुझे मीडिया के ऊपर 3 स्टोरीज के मुतालिक कोई 3 शोज आप दिखा दें तो मैं अपनी बात वापस ले लूंगा। नंबर 1, इस वक्त मैंने शुरू में जैसे कहा था कि ऑपरेशन ब्लू स्टार, आप सर्विस में थे जब ये ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था, आपको बड़े अच्छे तरीके से याद है, आपको पता है कि वो किस तरीके से जुल्म हुआ था और किस तरीके से ये सारे मामला हुए थे, सिखों को किस तरीके से उजाड़ के रख दिया गया था, उनकी मुकद्दस तीन जगह तबाह बर्बाद कर दी गई थी, जिस तरह हमारा मक्का मदीना है। बिल्कुल ठीक है जी। अच्छा, दूसरी बात मैंने कही कि 6 किलोग्राम यूरेनियम पकड़ी गई है। आज
پہلے 7 کلو گرام پکڑی گئی تھی. اس کے اوپر مجھے 3 شوز بتا دیں کسی بھی چینلز کے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو اپنے پینشنز کی بات کی, انہوں نے سروس رول میں تبدیلی کر دی ہے, گیگ آرڈر جاری کر دیا ہے پورے بھارت میں کہ جو بھی سروس کے ساتھ لوگ ہیں, جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں یا دوسرے لوگ ہیں, ایون میں اے ایس دولت کو سن رہا تھا جو را چیف تھے, اس جیسے لوگ جو ہیں وہ اب آرٹیکل نہیں لکھ سکیں گے, وہ اب کتاب نہیں لکھ سکیں گے, وہ کسی ٹی وی شو کے اوپر جانے سے پہلے اجازت طلب کریں گے. تو ہمارے میڈیا نے اس طرح کی چیزیں کیوں نہیں اٹھائیں؟ اسد طور اتنا بڑا صحافی ہے کہ اس کے اوپر اتنے بڑے بڑے پروگرامز ہو گئے, اور ہماری نیشنل جو کاز ہے, کیا ہمارا وہ قاعدہ نہیں ہوتا کہ ہمارا میڈیا جو اس طرح کی چیزوں کو ٹیک اپ کرے؟ ریٹنگ کو بڑھانے کے لیے آپ صرف مریم اور یہ دوسرے جو لوگ ہیں بلاول وغیرہ ان سے باہر ہی نہیں نکلتے. آپ فاروق بھائی کہہ رہے ہیں کہ میڈیا ہمارا بہت اچھا ہے. میں آپ سے کچھ عرض کروں, میں فاروق بھائی سے, فاروق جو بات کر رہے ہیں میں بھی ٹوٹل اختلاف کروں گا, اور میں اس میں کلیئرلی یہ بات کروں گا کہ یہ کہنا کہ میڈیا ہمارا بڑی صحیح لائنز پہ چل رہا ہے, اٹس اے پالیسی آف اپیزمنٹ. میں اپیزمنٹ پہ نہیں جاتا, میں فیکٹس پہ جاتا ہوں. ٹھیک ہے جی. چیز یہ ہے کہ دیر از ون تھنگ ویری امپورٹنٹ وی مسٹ ریمبر, ہماری جتنی بھی چینلز ہیں ناؤ دے آر فائٹنگ, دے آر آل کمرشل چینلز, اور کمرشلزم میں سینسیشنلزم از دا ورڈ. دے وانٹ ٹو کریٹ سینسیشن. اچھا, اگر وہ کوئی خبر پازیٹو لگاتی ہے دیر از نو سینسیشن ان اٹ. ہاں, نیگیٹو خبر لگانے میں بڑی سینسیشن ہے. ہر وقت میڈیا تلاش میں رہتا ہے کہ کوئی نیگیٹو چیز مل جائے. اب آپ خود ہی سوچیں کتنی سٹوریاں انہوں نے جنریٹ کیا, آپ پوچھ لیں. یہ تو حکومت کو گھر بھیج چکے تھے فروری میں. میں آپ کو آج بتاتا ہوں 10 پروگرام میں آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں جس کے اندر وہ کہہ رہے تھے جی عمران خان کی حکومت بس گئی کہ گئی, جہانگیر ترین لے ڈوبا, فلانا لے ڈوبا, وہ گیا, یہ سب ہو گیا. کہنے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں, اگر قوموں نے دنیا میں پنپنا ہے, جیسے میں نے آپ کو ایک لاہور کی سٹوری بتائی ہے, یہ لاہور کے ایک شہر کی اندرون گلی پیرس سے خوبصورت کر دیا, کس پاکستانی میڈیا نے دکھائی ہے؟ کسی نے ایک پروگرام کیا, وائس آف امریکہ نے پروگرام کیا اس پہ. اس کے علاوہ پاکستان کے دور دراز کے علاقوں کے اندر ینگ لوگ جو اچیومنٹس کر رہے ہیں, فلنتھراپی کر رہے ہیں, اور نیشنل لیول پہ یہ وائس آف امریکہ, وائس آف جرمنی یہ سٹوریاں کرتے ہیں. سر میں ایک چیز میں بتاتا ہوں سر, یہ ذرا فوٹو دیکھیں. یہ فوٹو کیا کہہ رہی ہے؟ یہ فوٹو کہہ رہی ہے انڈیا ٹوڈے میگزین, جو آپ کو پتہ ہی ہے کتنا بڑا ان کا اخبار ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ دا فیلڈ اسٹیٹ, انڈیا از اے فیلڈ اسٹیٹ, ٹائٹل کے اوپر لے کے آ رہا ہے. ہمارا میڈیا کیوں نہیں ٹیک اپ کرتا اس چیز کو؟ ہمارے دیکھیں نا, اسد طور کیا اس کی بیچارے کی, میں نہیں اس کے پرسنلی مجھے کوئی اس سے غرض نہیں ہے, لیکن وہ کتنا بڑا صحافی تھا کہ جس کے بارے میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اتنا بڑا صحافی تھا کہ بی بی سی اس کو کوٹ کر رہا ہے, انڈین میڈیا اس کو کوٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور ہم لوگ جو فیلڈ اسٹیٹ کی تصویر دیکھ کے, ٹھیک ہے, ہم لوگ اس کو ٹیک اپ نہیں کر رہے کہ بھئی انڈیا از اے فیلڈ اسٹیٹ. اب میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا ہوں, انڈیا ہیز بیکم ون آف دی 4 ورسٹ اکانومیز ان دا ورلڈ, اور مودی صاحب جو ہیں 4 بدترین حکمرانوں میں شامل ہو چکے ہیں, لیکن کسی نے ہمارے میڈیا میں ذکر کیے؟ میں آپ کو ان کو اس سے غرض ہی کوئی نہیں. بالکل میں آپ سب کو صحیح بتا رہا ہوں, آپ صحیح کہہ رہی ہیں. مودی کا امریکہ کے اندر اب لوگ بات نہیں اس کی کرتے, nobody talks about him. لیکن بات ساری یہ ہے, میں آپ کو پھر عرض کر دوں کہ جو میڈیا ہے نا ہمارا, انفارچونیٹلی اس کو ابھی تک وہ ویژن ہی نہیں ہے اس کے اندر کہ یہ اپنے اس لیول سے باہر نکلیں, ایک نیشنل سوچ کو سامنے لے کے آئیں اور لوگوں کو بتائیں ہماری اچیومنٹس کیا ہوئی ہیں. جب تک جہاں تک تعلق ہے نا انڈین میڈیا کا, وہ ذرا سی بات پکڑتے ہیں پاکستان کی اور اس کے پیچھے سر مجھے ایک چیز بتائیں, یہ جو آج 6 کلو گرام پکڑی گئی ہے یورینیم, اگر یہ پاکستان میں ہوتی تو مجھے آپ بتائیں کیا ہوتا؟ میں آپ کو بتاؤں, دیر واز اے نیوز آئٹم اینڈ اٹ سیڈ کہ وی آر سرپرائزڈ کہ پاکستانی میڈیا نے اس کے اوپر کوئی خبر ہی نہیں لگائی. فورن آئی ریڈ اے فورن نیوز, وہ کہہ رہے جی دیر شوڈ ہیو بین ہیو اینڈ کرائی, مطلب انڈیا از بیکمنگ اے بلیک مارکیٹ فار سیلنگ یورینیم ان دا ورلڈ. اچھا, اب ذرا تھوڑا سا گزارش یہ بھی سن لیں کہ ویئر از آور منسٹری آف انفارمیشن, جو کہ جس کو یہ چاہیے تھا کہ وہ ڈائریکشن دیتی پاکستانی میڈیا کو کہ بھی دیکھیں یہ کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں, یورینیم وہاں پہ پکڑی گئی ہے, آپ اس کے اوپر شو کریں. میں نے سر یہ 2-4 دن پہلے ایک خاتون کا انٹرویو کیا جس نے پاکستانی ایویشن کے لیے, انہوں نے ایک ایسا انجن جہاز کا بنا لیا ہے
جو کہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے. آج 5 تاریخ تھی, پرائم منسٹر کو اس کو بلانا نہیں چاہیے تھا کہ اس کو پاکستان دنیا میں بتا دیتا کہ ہم نے ایک ایسا انجن بنا لیا جو جہازوں کی پولوشن ختم کر دے گا. میں نے فواد چودھری کو پرسنلی کہا, میں نے 3-4 منسٹرز کو کہا, میں نے پرائم منسٹر تک پیغام پہنچوایا. میں نے کہا جی یہ آج کا دن جو ہے یہ اتنا بڑا دن ہے کہ اس کے اوپر اس خاتون کو آپ بلا کے دنیا کو بتائیں کہ ہم نے ایسے جہاز بنا لیے, ایسے انجن بنا لیے جو کہ کانٹریل فری ہوں گے. لیکن کسی nobody cares about it. وہ پولوشن کو کم کرنے کے لیے جی ہاں سب سے بڑا ایشو جو اس وقت آپ کا انوائرمنٹ کا بنا ہوا ہے. اور سر دنیا میں دیکھیں, زمین پہ تو ہم انوائرمنٹ کی بات کرتے ہیں, آسمانوں کے انوائرمنٹ کی کوئی بات ہی نہیں کرتا. بس اسرار صاحب میں آپ کو پھر وہی عرض کروں, دیکھیں میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو میڈیا ہے نا یہ سینسیشنلزم پہ چل رہا ہے, یہ ریٹنگز کے پیچھے لگا ہوا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ان کے کسی نہ کسی طرح نیوز آئٹم, بریکنگ نیوز چلے. اور ہو بھی بریگیڈیئر صاحب یور ٹیک آن اٹ پلیز. اوکے, میں نوٹ کر رہا ہوں, یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ یورینیم کی دونوں مرتبہ خبروں پہ کوئی طوفان نہیں اٹھا پاکستانی میڈیا میں. اور یہ بات صحیح ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کبھی اس قسم کی چیز پاکستان سے کوئی خبر ہوتی تو انڈین میڈیا کیا پوری دنیا کا میڈیا جو ہے یہ, اور انکلوڈنگ یہ وائس آف امریکہ, BBC, یہ ایک طوفان کھڑا کر دیتے پاکستان کے خلاف, اور پتہ نہیں کیا کچھ ہو جاتا. شاید یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کا اجلاس جو ہے وہ بھی آ جاتا ہے اس کے اوپر. لیکن میں ایک چینج دیکھ رہا ہوں جب انڈیا کے حوالے سے بات ہے. آپ دیکھیں کہ ایک وقت تھا جب پرائم منسٹر عمران خان آج سے چند ہفتے پہلے وہ ہر وقت فیشسٹ مودی, ہٹلر والا مودی, RSS والا مودی, ایک پاکستان میں بڑی فضا بنی تھی انڈیا کے حوالے سے, obviously because with reference to کشمیر, کہ جو مسلمانوں کے ساتھ وہاں پہ ہو رہا ہے اور جو انڈیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے, اور جو وہ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر وایا افغانستان, بلوچستان اینڈ KP. لیکن جب سے یہ لائن آف کنٹرول کے اوپر سیز فائر ہوا, پچھلے 12-14 ہفتے ہو گئے, اور آپ دیکھیں انڈین آرمی چیف کی بھی جو کچھ اسٹیٹمنٹ ایک دو آئی ہے پیچھے, جس سے اس نے کہا ہاں ایک انوائرمنٹ آف پیس جو ہے وہ پریویل ہو رہا ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہے, اس کا مطلب امن ہو سکتا ہے دونوں ممالک میں. اور پھر بیک چینل کی بات بھی ہو رہی ہے. آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کے پچھلے کئی ہفتوں سے انہوں نے کوئی اس طرح کی جارحانہ بات نہیں کی مودی کے جس طرح وہ پہلے کیا کرتے تھے. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک چینج آیا ہے ایک ان پاکستان کہ کیونکہ ہم انڈیا کے ساتھ اب چاہتے ہیں کہ پیس پروسیس آگے چلے, کوئی بات چیت ہو, حالات میں نارملائزیشن کی طرف جائیں, کشمیر میں وہ ریووک کریں, پری اگست 5 اگست سے پہلے والی جو پوزیشن تھی 2019 کی, آرٹیکل 370 ختم ہو جائے, ان کا آٹونومس اسٹیٹس کشمیر کا بحال ہو جائے. تو میں دیکھ رہا ہوں کہ شاید پروبلی دیٹ از دا ریزن کہ جب گورنمنٹ لیول کے اوپر اب وہ انڈیا بیشنگ اور وہ اس قسم کی جارحانہ اسٹیٹمنٹ نہیں آ رہی ہیں اسٹارٹنگ فرام دا پرائم منسٹر اینڈ ادر منسٹر, تو پرابلی یہی وجہ ہے کہ ہمارا میڈیا بھی تھوڑا ٹھنڈا ہو گیا ایز فار ایز انڈیا از کنسرنڈ کہ ایک اوور آل سنیں میری بات, تبھی آپریشن یہ جو پالیسی چینج ہوئی ہے یہ تو ابھی ہو رہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ جب بھی مذاکرات میں جاتے ہیں یا کبھی بھی کوئی انیشیٹو لیتے ہیں آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے شروع کرتے ہیں, آپ پوزیشن آف ویکنس پہ نہیں جا کے بات کرتے. نہیں اب میں یہاں پہ آپ کے اس پوائنٹ کو میں مکمل ایسے کرتا ہوں کہ یہ جو کچھ حادثات ہوئے ہیں یورینیم کے 2, یہ پچھلے چند ہفتوں میں ہوئے, اور پچھلے چند ہفتوں میں یہی میں دیکھ رہا ہوں ایک سوچ میں تبدیلی آئی ہے پاکستان میں. ٹھیک ہے جی, اور خاص کر اب جب کل کے اور آپریشن بلو اسٹار کی آپ نے بات کی, یس ہر سال ہوتا تھا, میں دیکھتا تھا کہ کوئی نہ کوئی چینل جو ہے وہ ذکر کرتا تھا کہ جناب آج انڈین آرمی نے حملہ کیا اور سکھوں کو وہاں پہ کے ساتھ بڑا ظلم ہوا, اپنا جو گولڈن ٹیمپل ہے اس میں بڑی تباہی ہوئی, بڑے پیمانے پر وہاں پہ لوگ جو ہے اپنا ان کا جانی نقصان بھی ہوا, اور سکھوں میں ظاہری بات ہے بڑی نفرت والی صورتحال پیدا ہوگی. ابھی اور آپریشن بلو اسٹار از ون آف دا مین ریزنز, اور وہ ابھی تک, اور اس کے بعد پھر یہ سکھوں کی جو موومنٹ ہوئی ہے پنجاب میں, تو سکھ جو ہے ظاہری بات ہے ان کا وہ والی اسٹیٹس نہیں رہا انڈیا کے اندر. لیکن یس اس دفعہ آپریشن بلو اسٹار کی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. وہی بات ہے کہ ایک اوور آل انوائرمنٹ میں دیکھ رہا ہوں. لیکن آپ جو بات کی ہے آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں بریگیڈ صاحب, آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں
نہیں میں ایک جملہ کہہ دوں, ذرا بات سن لیں. ایک کیا آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ بلو سٹار کے بارے میں اور یہ جو ایکشن ہوا تھا, پاکستان کی میڈیا کی بات کرنا ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں بات کرنی چاہیے, کیونکہ ہمارے سکھوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں کہ یہ کرتارپور کوریڈور ہم نے بنایا ہے, اور اسے پوری سکھ کمیونٹی انڈیا میں اور جتنے کروڑوں سکھ چاہے انڈیا میں ہوں چاہے اور ممالک میں ہوں, کینیڈا, امریکہ, یورپ میں, وہ اب ایک اور بہت خوش ہے اسی کے ساتھ ایک اور جڑا ہوا سوال سن لیں کہ کیا یہ جو انہوں نے نئے آرڈرز جاری کیے ہیں, جو گیگ آرڈرز ہیں, مارشل لاء میں یہی نہیں ہوتا کہ آپ لوگوں کی شخصی آزادیاں سلب کر لیتے ہیں, آپ ان کی فریڈم آف ایکسپریشن پہ قدغنے لگا دیتے ہیں. تو جب ہم پہ یہ پابندی لگا رہے تھے یا بات کر رہے تھے کہ اسد طور کو آپ نے یہ کر دیا, اور اسٹیفن سیکر جو ہے فواد چودھری سے یہ پوچھ رہا ہے کہ جی آپ نے یہ کیا, تو کیا ہمیں کہنا یہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں تھا کہ بھارت میں کیا ہو رہا ہے, بھارت میں مارشل لاء نہیں لگا دیا گیا؟ مجھے یہ لگ رہا ہے, دیکھیں ہم نے اسی پاکستان, ایک سن جی بفور جنشاد ایک سیکنڈ بفور یو گو بیک ٹو جنشاد, ہم نے اس پاکستانی میڈیا میں دیکھا ہے پچھلے سال کیسے جب انڈین نے مودی نے مسلمانوں کو مارا انڈیا میں اور انڈین آکوپائڈ کشمیر کی بربریت, ہمارا میڈیا روز صبح دوپہر شام دکھاتا تھا. یہ نہیں ہے کہ انڈین, لیکن میں بتا رہا ہوں چند ہفتوں سے میں دیکھ رہا ہوں there's a change in the environment. نمبر 1. نمبر 2, yes I agree with you, یہ پرائم منسٹر پاکستان نے فلیکسیبلٹی شو کی ہے 2 دن پہلے کہ جناب اگر ابھی انڈیا ہمیں روڈ میپ بھی دکھا دے انڈین آکوپائڈ کشمیر کا 5 اگست سے پیچھے جانے والی پوزیشن جو ہے, تو بات چیت ہم شروع کر سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ والی چیز ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ گوئنگ انٹو اے پوزیشن آف اسٹارٹنگ فرام اے پوزیشن آف ویکنس. اب انڈین جو ہیں وہ روڈ میپ اگر آپ کو دے دیں گے, ٹھیک ہے نا جی, تو آپ کے خیال میں ہم اس کو روڈ میپ کو مان لیں گے؟ وہ تو ظاہری بات ہے, وہ تو بلف کریں گے, وہ تو کہیں گے پاکستان سے وہ تو وہ کہیں گے ہمیں تو دیکھیں نا they are gaining time because of all this. تو میرا خیال ہے کہ یہ پرائم منسٹر پاکستان نے سڈنلی اپنی پوزیشن میں چینج دیا. جن صاحب ایک کامنٹ تو میڈیا کے حوالے سے, اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بات ہم کر رہے ہیں فورن پالیسی کے حوالے سے, فورن پالیسی کا یہ عالم ہو گیا ہے کہ افغانستان جیسے ملک کا NSA جو ہے وہ اٹھ کے پاکستان کی نیم کالنگ کر رہا ہے, اور اتنے گھٹیا لفظ اس نے یوز کیے ہیں جو میں بول بھی نہیں سکتا, وہ الفاظ اس نے یوز کیے ہیں پاکستان کے لیے. تو پاکستان کیا ہماری فورن پالیسی چل رہی ہے جی؟ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان فلائی کر رہا ہے, پاکستان ٹیک آف کر رہا ہے, اور دوسری طرف ہماری ہمسائے ممالک جو ہیں اور ادھر سے دوسرا ہمسائے ممالک جو ہیں انڈیا اور افغانستان دونوں مل کے ہماری تباہی پھیر رہے ہیں. دیکھیں میں پہلی بات میڈیا کے حساب سے, کل انڈیا کا ایک میں نے پروگرام دیکھا ہے, اور بڑا ہی ایک سینسیبل قسم کے چینل کا پروگرام. اس میں ایک صاحب یہ کہہ رہے تھے اس تور والے ایشو پہ ہمارا میڈیا کا ایم یہ ہونا چاہیے, بلکہ ہمارا ایک نیشنل ایم ہونا چاہیے, پاکستان آرمی اور پاکستان کے عوام کے درمیان ڈیوائیڈ پیدا کریں, کیونکہ پاکستان میں پاکستان آرمی کا اثر رسوخ ہے. اینڈ لیٹ می ٹیل یو, یہ 5th جنریشن کا ایک پرائمری ٹارگٹ ہے کہ پاکستان آرمی and people of Pakistan should be, there should be breach, there should be misunderstanding, and no army in the world whatsoever can survive without the support of the nation. یہ کل پرسوں کا پروگرام ہے, میں آپ کہتے ہیں تو میں آپ کو بھیج دیتا ہوں. That's one thing. So there is no love lost. انڈیا کے اندر animosity, یہ جو فرق پڑا ہے نا, جو فرق پڑا تھوڑا سا, میں یہ سمجھتا ہوں یہ 2 چیزوں سے پڑا ہے. پہلی چیز آف کورس یہ جو دربار صاحب والا قصہ ہے, کوریڈور جو کھولا گیا, اٹ ہیز پروڈیوسڈ پٹ انڈیا ان اے کوانڈری. وہ مودی اس کو نہ ہضم کر سکتا ہے نہ نگل سکتا ہے. سکھ ہر جگہ تعریف کر رہے ہیں. ادھر دیکھیں وہ جو ان کے وہ جو کرکٹر ہے جو عمران خان کے فرینڈ ہیں, وہ کھل کے آ گئے ہیں, وہ کھل کے بات کرتے ہیں کہ عمران ایک سچا آدمی ہے, وہ سچی بات کرتا ہے, وہ کمپرومائز نہیں کرتا, جبکہ ہماری سائڈ پہ یہ نہیں. اور یہ چیز وہاں اوپنلی اور لوگ. دوسری ایک چیز جو کہ ہم مس کر رہے ہیں, جب انڈیا کووڈ کی وجہ سے بالکل گر گیا تو پاکستانی پرائم منسٹر نے, پاکستان کے فلنتھراپی ادارے ایدی نے جن صاحب آپ کا سگنل جو ہے وہ فریز ہو گیا. بلکہ فاروق کین یو پک آپ یہاں سے اب آپ شروع کر دیں, میرے خیال ان کا تھوڑا سا سگنل کا پرابلم ہوا ہے جی. You're back on. Yes, please go ahead. میں یہ کہہ رہا ہوں
we are back. फूक is back. फूक. अच्छा, बात ये थी कि कोविड के अंदर जब इंडिया लेटा हुआ था, बिल्कुल लेटा हुआ था, इररिस्पेक्टिव के कश्मीरियों के साथ उन्होंने क्या किया, काटा है, मारा है, जो कुछ भी किया है, गुजरात में क्या किया, इमरान खान ने उनके कहा हम तुम्हारी मदद को तैयार हैं, ईदी ने अपनी एम्बुलेंसें भेजी, इंडियन पब्लिक के बिल्कुल दिल नरम हो गए, सोशल मीडिया पे इंडिया में तूफान आया है, और उन्होंने कहा हमारे मुल्क का एटीट्यूड देखो, हमारी गवर्नमेंट का एटीट्यूड देखो, और ये पाकिस्तानियों को देखो, ये पाकिस्तानी दिल के अच्छे हैं। इस प्रेशर की वजह से इंडिया के अंदर, लेट मी टेल यू, ये एटीट्यूड बदला। बट लेट मी टेल यू देयर इज वन मोर थिंग, मैं इसके बारे में एक डिफरेंट राय रखता हूं। अमेरिका अफगानिस्तान से निकल रहा है, मगर वो रीजन को नहीं छोड़ेगा। इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रीजन। हमारी ब्रीफिंग में पेंटागन में कहा गया था, उनकी इंटेलिजेंस सोर्सेज ने, वी आर नॉट गोइंग टू लीव दिस रीजन। उनके लिए अब इस रीजन में रहना और भी जरूरी है, बिकॉज ऑफ द चाइना, रशिया एंड सेंट्रल एशियन स्टेट का नेक्सस, एंड especially with BRI, in which China is going to project its power all around the world, जिसके अंदर दुनिया की मेजर पोर्ट्स, मेजर आर्टरीज, मेजर रूट्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मेजर रूट ऑफ लैंड ट्रेड चाइना के हाथ में आ जाए। दे डोंट वांट टू हैपन दैट। और मुझे ये सस्पेक्ट है यूएई में क्या इतनी पावर है कि इंडिया और पाकिस्तान को, जो इंडिया कहता है हमारा बाइलेटरल इशू है, अमेरिका तक को घास नहीं डालता, ठीक है जी, वो यूएई की कहने पे मुज़ाकरात बैकडोर शुरू करे। नो, ठीक है, there's something more to it, something more to it, somebody else is doing this, और पीछे से स्ट्रिंग हिला रहा है, मगर ये कहीं भी जाके खत्म नहीं होगा, इसका कोई रिजल्ट नहीं। चलें ब्रिगेड साहब, जरा थोड़ा सा आप जरा थोड़ा सा इसको वाइंड अप करें कि एक तो मीडिया की जरा बात आप कर लें वाइंड अप, उसमें आपने, इसलिए मैं आपसे बार बार पूछूं क्योंकि आप तो मीडिया की सबसे फेवरेट पर्सनैलिटी हैं, और उनको जरा थोड़ा सा बताएं कि अपने नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक काम करें, अपने नेशनल इंटरेस्ट को सुप्रीम जाने, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो लोगों के पास अब अल्टरनेटिव है, वो मुतबादल की तरफ चले जाएंगे, और ये जो काम है ये फिर वो अगर डिलीवर नहीं करेंगे तो जाहिर है कि ये और डिलीवर करेगा। हम जैसे लोग जो बाहर बैठे हुए हैं या अंदर बैठे हुए हैं, जो भी कर रहे हैं, हम लोग करेंगे और हम करते रहेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरी बात ये जो अफगान एनएसए की बात है, अफगान एनएसए को मैं चाहता हूँ आप कमेंट करें कि उसने कैसे, उसकी मजाल कैसे हुई, किस तरह की बात करे। पहली बात तो है, मीडिया में मैं एक बहुत बड़ा चेंज देख रहा हूँ इन द लास्ट 10 years में, ये स्लोली चेंज आया है कि अब एक नई जनरेशन ऑफ मीडिया पर्सन, मीडिया एंकर्स, मेल और फीमेल जो हैं वो आगे हैं, एंड दे आर डूइंग अ ग्रेट जॉब ऑन द मेन स्ट्रीम मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ऑन द स्क्रीन, और साथ उन्होंने सोशल मीडिया पे भी अपने यूट्यूब के चैनल्स हैं खोले हुए हैं, और मैं समझता हूँ उनका एक बहुत बड़ी मैस फॉलोइंग उनकी है, एंड वो सही मानों में ये जो नई जनरेशन आई है मीडिया लीडर्स की, जिनको मैं कहता हूँ पाकिस्तान के इंटरेस्ट और उसको एक पॉजिटिव सूरत हाल को प्रोजेक्ट करना, पॉजिटिविटी को कायम करना, ये एक इनका बड़ा रोल है, इन नए मीडिया एंकर्स का एक बड़ा रोल है। यस, जहां तक मीडिया चैनल का ताल्लुक है, सेंसेशनलिज्म हो, रेटिंग वाला मामला हो, कमर्शियलिज्म, बिल्कुल दैट इज देयर, उसमें कोई शक नहीं है। अगर वो ऑपरेशन ब्लू स्टार दिखाएंगे एक प्रोग्राम में आधे घंटे का, तो उसमें शायद उनका प्रोग्राम इतना ना चले, इतनी एड्स ना चले, जितना कि अगर वो टॉक शोज में दिखाएं, पॉलिटिकल टॉक शोज, जो कि लोग, ठीक है मैं कहता हूं कि उसमें देखने भी थोड़ी कमी आई है, लेकिन फिर भी वो टॉक शोज जो है वो बिकते हैं, वो चलते हैं, उससे रेटिंग जो है वो भी आती है, उससे आप सेंसेशनलिज्म भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ, अब जहां तक अफगान एनएसए की बात है, देखिए मेरे ज़हन में एक बात बड़ी ईमान की तरह बैठी हुई है, और वो ये है, अफगानी जो है, याद रखें, ये बेसिकली इनका डीएनए, देयर इज अ प्रॉब्लम इन द डीएनए, ये कभी किसी के नहीं बने, ये हमेशा जब फॉरेन इन्वेडर आते हैं इकट्ठे हो जाते हैं, लेकिन जब फॉरेन इन्वेडर को ये हराते हैं, शिकस्त देते हैं और वो चला जाता है, ये आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं। इंट्रीग्स,
महलात में साजिशें, एक दूसरे को मारना, पावर स्ट्रगल, ये इनके खून में है। एहसान फरामोश लोग हैं, सॉरी आई एम यूजिंग दैट वर्ड, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ हमने इनके 4 मिलियन अफगान रेफ्यूजीज को रखा, अभी भी 12-13 लाख है पाकिस्तान में। सारा उनका जो आटा, गंदम, जखीरा सब कुछ पाकिस्तान से जाता है, लेकिन वो एहसान फरामोश हैं। वो अभी भी उनको मौका मिलेगा, दे विल स्टैब पाकिस्तान इन द बैक। ये अफगानी डीएनए में है, उनके खून में है। तो और दूसरी फैक्टर क्या है कि वो इंडिया का इन्फ्लुएंस वहां पे है। ये एनएसए हो गए, अफगान अपना इंटेलिजेंस सर्विस होगी, उसमें इंडियंस की एक बड़ी डीप पेनिट्रेशन है, जिसमें उनको यही बताया जाता है कि पाकिस्तान जो है, देखें ये आपका दोस्त नहीं है, पाकिस्तान पे ट्रस्ट मत करो, और पाकिस्तान को हमेशा जो है कीप देम एट आर्म लेंथ, और ब्लेम पाकिस्तान फॉर ऑल यू हैव डन। ये नैरेटिव है जो उनको बताया जाता है, और यही नैरेटिव लेके ये लोग चलते हैं। कभी एक अच्छी बात कर दी तो उसके बाद 10 दिन जो है नेगेटिव बातें की, वेरस पाकिस्तान ने क्या कुछ नहीं किया इनकी मदद करने के लिए। अब इनको तकलीफ है कि वो ड्यूरन लाइन जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहां पे डबल फेंसिंग हो गई है, वहां पे हमारे किले बन गए हैं, और बॉर्डर जो क्रॉसिंग्स हैं उनको रेगुलेट कर दिया गया है, और सही मानों में वहां पे जिस तरह इंटरनेशनल बॉर्डर ट्रेड होती है उस तरह की सूरत हाल अब इस वक्त कायम है, और बड़ी मुश्किल। मैं कहता हूँ ये सारा क्रेडिट जो है, ठीक है सिविल लीडरशिप है, लेकिन आई थिंक द आर्मी चीफ जनरल बाजवा डिजर्व अ लॉट ऑफ क्रेडिट कि ये सारा जो सिलसिला बना पाक अफगान बॉर्डर पे। मैं आज पढ़ रहा था कि पाक ईरान बॉर्डर पे भी बाय द एंड ऑफ दिस ईयर फेंसिंग मुकम्मल हो जाएगी। ये कभी हम सोच सकते थे आज 10 साल पहले? हमें एक जुमला हमें फिर भी बड़े कॉशियसली और विद अ वेरी बिग हार्ट हमें अफगानिस्तान की में पीस, सिक्योरिटी, अमन, ये पीस प्रोसेस हमें इसको सपोर्ट करते रहना चाहिए, ठीक है ना जी। अब वो आज किसी ने मेरे ख्याल ने कह दिया कि वो स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक डेप्थ वाली बात जो है वो खत्म हो गई है, तो अफगानिस्तान से हमें अपने ताल्लुकात अच्छे रखने की कोशिश करनी चाहिए, और उनको वी शुड हेल्प them get out of this trouble, जिस टर्मोइल में वो इसे करते हैं। फाइनल वर्ड जी। मेरा इस पे थोड़ा डिफरेंट पर्सपेक्टिव है। देखें, अफगानिस्तान में एक है तालिबान, विच आर बेसिकली पठान, दुरानीज हैं, पठान उनका नेचर ब्रिटियन है। अच्छा, वो 55-53% है। बाकी कोई ताजिक है, कोई उज़्बेक है, कोई और है, इस तरह के लोग हैं वहां, जिसको नॉर्दर्न अलायंस के नाम से जाना जाता था। Now what has happened? Pakistan supported Taliban and Northern Alliance में एक बड़ी ही सख्त जंग हुई है, जिसमें अहमद शाह मसूद लाइन ऑफ पंचर जिसे कहते हैं, एक छोटे से इलाके पे उसको नहीं जेर कर सके। अब जबकि अमरीकी आए हैं, उन्होंने तालिबान को हुकूमत से निकाल दिया। अब जो भी हुकूमत रन कर रहा है, सिवाय पपेट लीडर के अशरफ गनी के, बाकी सारे नॉन पठान है। ये अब्दुल्ला और ये एनएसए, ये सारे नॉन पठान है। एंड मैं इनसे जाती तौर पे मिला हूं, दे डोंट लाइक पाकिस्तान बिकॉज ऑफ ऑब्वियस रीजन जो मैंने आपको बताया। लिहाजा दैट्स वन थिंग जिसकी वजह से अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी भी नहीं है। लेकिन जो ब्रिगेडियर फरूक साहब कह रहे थे कि अफगान डीएनए में ये बेवफाई है, और ये सारे हैं ही इस तरह के, आप एग्री करते हैं? मैं इसको नहीं मानता। देखें, जब तालिबान की हुकूमत थी तो क्या ये हालात इस तरह के थे? क्या अफगानिस्तान के और पाकिस्तान के ताल्लुकात मिसाली नहीं बन रहे थे? बिकॉज दे आर द पीपल एक्चुअली whom we supported. Let's be frank. Reality on ground is we supported Taliban in their struggle. ठीक है ना जी। अब बात जहां तक अफगानिस्तान की स्ट्रगल जब हुई, हमने तो दूसरी तरफ रशिया और बाकी लोग नॉर्दर्न अलायंस को कर रहे थे सपोर्ट। तो आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि इस तरह की कोई ब्लैंकेट स्टेटमेंट हम नहीं दे सकते कि तमाम के तमाम अफगान इस तरह। नो ऐसे नहीं। अगर लोग ये कह रहे हैं, जल्द शायद ये बात सुन ले मेरी, 2-3 दिनों में अब बात ये भी आ रही है पाकिस्तान में कि अगर तालिबान की हुकूमत वहां पे आ जाती है, लड़ाई होती है, दे मार्च टू काबुल वगैरह, जिस तरह माजी में हुआ था, तो इस मर्तबा ये तालिबान जो होंगे, ठीक है, उनको रिकॉग्नाइज कर लेंगे जो भी होगा, लेकिन इस मर्तबा ये तालिबान आंखें दिखाएंगे पाकिस्तान को। ये इतनी आसानी से हम इनके ऊपर अपना इन्फ्लुएंस नहीं कर सकेंगे जिस तरह माजी में था। ये भी अब लोग बात कर रहे हैं।
तो लिहाजा you can't trust them. ये प्रोपेगेंडा है, ये प्रोपेगेंडा है भाई, ये और मैं ये- आपको बता रहा हूँ, ये इंडियन assumption है। प्रोपेगेंडा है, ये assumption है Indians want, just a minute, hold on, अब बात सुन लो मेरी, Indian wants to create a wedge between Taliban and Pakistani nation. और वो जो मैं अशरफ आपको गनी एक ने और बताऊं, स्टेटमेंट दी थी ना, वो भी इसी वजह से दी थी। और मैं आपको बताऊं, इंडियन से स्टेटमेंट प्लांट की जा रही है कि तालिबान अब हमारी फेवर में है, ये भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, तालिबान हमसे खुश है। और भाईजान ऐसे नहीं है, ऐसी बात नहीं है, डीएनए इतनी जल्दी नहीं बदलता, ये बात नहीं है। लेट द रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट कम, एक मिनट, हुकूमत को आने दो, रिप्रेजेंटेटिव, लेट्स सी। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि तालिबान का एक पॉलिटिकल एग्रीमेंट जो हो जाए, लेकिन वो नहीं हो रहा, डिस्पाइट द फैक्ट अगर हमारा उन पे असर होता तो अभी तक। इसमें फारूक भाई मैं आपको बड़ा क्लियरली बता दूं, असल झगड़ा ये है, अमेरिकन तालिबान को हाथ हुकूमत नहीं आना चाहते, वो कहते हैं माइनस तालिबान, जबकि 55% वो है, ये वही वाली बात है। वो तो मैं मानता हूँ, तो लेकिन इस मर्तबा ये कल को फेयर इलेक्शन हुए, मैं आपको एक चीज बताऊं, एक अमेरिकन इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी जिन्होंने कहा तालिबान की हुकूमत दुनिया की बेहतरीन थी, दे कोटेड 3 रीजन। पहली चीज उन्होंने कहा दुनिया का कोई मुल्क ओपियम खत्म नहीं कर सका, 1 लाख खर्च किए बगैर ओपियम। दूसरी, एक औरत रात को 1 बजे कोने से चले जेवर पहन के कोई हाथ नहीं लगा सकता, दैट वाज द सिचुएशन। ओ भाई मेरे क्या बात करती हो, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात। लेट अस सी नंबर 1 कि क्या ये पॉलिटिकल एग्रीमेंट वहां पे होता है या नहीं, और नंबर 2 तालिबान जो है उनकी क्या अप्रोच होगी पाकिस्तान के साथ जब वो अगर वो पावर में आ जाते हैं। I have to leave it there. Thank you very much for your time. इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीक बात करेंगे इस पे। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब और ब्रिगेडियर फारूक, आपका भी बहुत शुक्रिया। आप तो बिल्कुल वो जिस तरह वो मीडिया में आप झाड़ रहे होते हैं ना सबको, आप उसी तरह कर रहे थे। चलें हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक इसको कंटिन्यू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।